अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। मैं हूँ आपकी होस्ट मुनीबा आसिफ। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ हमेशा की तरह आज भी हाजिर हूँ कि आप लोग इस वक्त जहाँ कहीं भी होंगे खैरियत से होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और साथ ही साथ अपने चाहने वालों का भी खूब ख्याल रख रहे होंगे। कुछ दिन की रुखसत पे थी, छुट्टियाँ ली हुई थी, लेकिन मेरी गैर मौजूदगी में हमारी एंकर पर्सन है सिद्रा मुनीर, बहुत अच्छा उन्होंने काम किया आप लोगों के साथ। वो रही मॉर्निंग शो को लेकर चली, लेकिन अब मैं वापस आ चुकी, अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाने के लिए वापस आ चुकी हूँ। कुछ चीज़ें थी, समझ लें कि जनाब एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करने जा रही थी, तो सोचा थोड़ी बहुत छुट्टियाँ लेके आप लोगों से रुखसत लेकर तो वो ज़िंदगी का आगाज़ किया है और अब बस आप लोगों की दुआओं के साथ आगे बढ़ते ही जाएंगे अपने प्रोग्राम में भी और अपनी ज़िंदगी में भी। लेकिन कहा जाता है कि मुआशरे में आगे बढ़ने के लिए मिलजुल कर रहना बड़ा ज़रूरी होता है, मगर मिलजुल कर रहने के लिए बातचीत का सलीका होना बहुत लाजमी है, क्योंकि ये गुफ्तगू ही है जिसके ज़रिए हम दूसरों से इंटरैक्ट करते हैं। ताहम गुफ्तगू का जो सलीका होना बहुत मायने रखता है। इसलिए आज हम इसी मौजू पर बात भी करेंगे कि कैसे अच्छी गुफ्तगू हमारी डेली की पब्लिक डीलिंग्स को बेहतर बनाती है। अगर किसी के पास अच्छी कम्युनिकेशन पावर हो तो लाइफ के ज़्यादातर जो हमारे मसले हैं ना, वो ख़ुद ब खुद हल हो जाते हैं। मसाइल बनते ही इस वक्त हैं जब दूसरों से हमारी प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं हो पाती है, हम उनसे कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे होते हैं। एक अच्छी गुफ्तगू शुनीद ये है कि जब भी किसी से आप बात करें, सामने वाले की बात को मुकम्मल तवज्जो के साथ सुनें, उसे हमेशा समझने की नीयत से सुने, ना कि जवाब देने की नीयत से। और ये बहुत रेयर होता है कि हम किसी को समझ रहे होते हैं, हम समझने की नीयत से सुने, हम सिर्फ़ और सिर्फ जवाब देने की नीयत से सुन रहे होते हैं। और कभी सामने बैठे या सामने खड़े शख्स को ये महसूस ना करवाएं कि आप उसकी बात को अहमियत ही नहीं दे रहे। अगर आप ये उसकी बात को अहमियत नहीं देंगे तो कहीं ना कहीं आपकी बात को भी अहमियत, वैल्यू नहीं मिलेगी। इसलिए सिर्फ अपनी बारी पे हमने बात करनी है और इतनी ही बात करनी है जितनी आपको दरकार हो। कोशिश करें कि आपकी जो गुफ्तगू है उसमें ऐसे वर्ड्स, ऐसे अल्फाज यूज़ हों जिनसे आपका जो पैगाम है, आपकी बात है, वो सामने वाले तक आसानी से पहुंच सके। हम बात करते हुए ना एक मुनफरिद अंदाज़ अपनाने की कोशिश करते हैं, हम किसी का अंदाज़ अपनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, और जिसकी वजह से बात इतनी पेचीदा और मुबहिम हो जाती है कि गुफ्तगू का जो हकीकी मकसद होता है, जो एसेंस होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। वो हम हासिल, मकसद जो है ना, वो हम हासिल ही नहीं कर सकते हैं। इसलिए कोशिश करें कि हमेशा अपनी गुफ्तगू को सादा रखें, सादा अल्फाज में गुफ्तगू करें। एक और अहम बात जो हमारे जहन में हमें रखनी चाहिए कि बातचीत के दौरान गहमा गहमी हो जाए तो भी अपना लहजा आपने नरम रखना है, मुस्बत रखना है। कभी ना कभी हो जाती है, गहमा गहमी हो जाती है, कभी कभी हमें लग रहा होता है कि कोई हमारी बात क्यों नहीं समझ पा रहा होता और हमें गुस्सा आ जाता है, लेकिन फिर भी आपने उसमें अपने रवैये को, अपने लहजे को बहुत अच्छे तरीके से नरम लहजा रखना है। बात को किसी पॉइंट पर स्टक होने से बचाने के लिए ना कभी खामोशी का सहारा भी ले लेना चाहिए, क्योंकि कभी कभी खामोशी भी एक बेहतरीन जवाब हुआ करती है। जहन में रखें कि जितना मर्जी बड़ा मसला हो, मसले बातचीत से ही हल होते हैं, लड़ाई झगड़े से कभी भी हल नहीं हुए। लड़ाई झगड़े से सिर्फ और सिर्फ मसले बढ़ते हैं, हल कभी भी नहीं हुए। इसलिए आपने अपनी पॉजिटिव एटीट्यूड और फ्रेंडली बॉडी लैंग्वेज रखनी है, क्योंकि ये किसी भी अच्छी कम्युनिकेशन की एक असल खूबी होती है। और ये मत भूलें कि आप जिस जगह खड़े होकर बात कर रहे हैं ना, जिस जगह जाएं उस जगह के मुताबिक अपने अल्फाज का चुनाव करें। वो कहते हैं ना कि जैसा देश वैसा भेस, कि जहाँ पर भी आप जा रहे हैं आप उसके मुताबिक अपने आप को ढालने की सलाहियत रखें कि आप अगर किसी से बात कर रहे हैं, किस लहजे में आप बात कर रहे हैं, उसका लहजा कैसा है, उसका कल्चर कैसा है, आपने उससे किस तरह की बात करनी है, ये आपको पता होना चाहिए। इतनी फ्लेक्सिबिलिटी आपकी पर्सनैलिटी में आपके अंदर एटलीस्ट होनी चाहिए। आपको ये भी एहसास हो कि सामने खड़ा शख्स कौन है, उससे हमने क्या बात करनी है, किस तरह की बात की जा सकती है और क्या बात हमने नहीं करनी है, किस लहजे में हमने बात करना मुनासिब समझना है और किस लहजे में हमें मुनासिब नहीं रहेगा।
किस वक्त और कितनी बात करनी है ये भी आपको पता होना चाहिए। गुफ्तगू शुनीद का जो कॉन्टेक्स्ट होता है ना, उस पर और भी बात की जा सकती है, मतलब इस चीज़ पर और भी बात की जा सकती है, मगर जितनी आज बातें हुई हैं ना, मेरे ख्याल से ये काफ़ी है, क्योंकि ये बातें ना सिर्फ आपकी अमली बल्कि जो ज़ाती ज़िंदगी होती है ना, उसके लिए बहुत अहमियत रखती है। और अगर मुझे लगता है कि गुफ्तगू का ये हुनर हमारे मुस्तकिल रवैये और आदत बन जाए ना, तो यकीन करें कि हम कभी भी किसी भी मैदान में मार नहीं खाएंगे। अगर हमें कम्युनिकेट करना अच्छे तरीके से आ जाए, अगर हमारी लैक ऑफ कम्युनिकेशन ख़त्म हो जाए और हम अच्छे तरीके से अल्फाज का चुनाव करें, उसको अच्छे तरीके से अपना पैगाम बता सकें कि हमने किस तरह अपनी बात को आगे तक पहुंचाना है, हमने नेक्स्ट पर्सन की वैल्यू, उसकी बात को वैल्यू भी देनी है, उसके अल्फाजों को भी हमने वैल्यू देनी है, तब हम जाके अपनी अच्छे तरीके से पैगाम पहुंचा सकते हैं। तो इसके बारे में बात करना, गौर व फिक्र करना और सबसे इम्पॉर्टेंट पढ़ना बेहद लाजमी है। तो आज का पैगाम मुझे लगा कि जनाब मुझे अपने शो का आगाज़ इसी से करना चाहिए, क्योंकि मैं भी आपसे कम्युनिकेट ही कर रही होती हूँ, और अगर मैं आपसे अच्छे तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पाऊँगी तो हमारा और आपका जो रिश्ता है वो कभी भी मजबूत नहीं हो पाएगा। तो जितना हमारा और आपका रिश्ता अच्छा रहेगा, हैप्पी रहेगा, खुश रहेंगे हम एक दूसरे के साथ, उतने अच्छे तरीके से हम ज़िंदगी आगे गुजार सकते हैं। तो हम भी प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और अब कुछ बात कर लेते हैं मौसम के हवाले से। जनाब मौसम तो है वो दिन ब दिन पलटा ही खाता जा रहा है, चेंज होता जा रहा है। सुबह सवेरे अगर उठते हैं, आज जैसे मैं सुबह ऑफिस के लिए उठी हूँ तो हल्की हल्की खुनकी महसूस हो रही थी, सर्दी महसूस हो रही थी। जैसे ही दोपहर का टाइम आता है सूरज सवा नेज़े पे पहुँच जाता है और इतनी गर्मी लगती है, और रात को फिर वही जनाब हाल हो रहा होता है कि सर्दी हो गई है। तो इस तरह का मौसम चल रहा है, लेकिन इस मौसम में आपने अपनी सेहत का भी ख़ास ख्याल रखना है। अभी प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और कुछ किताबों के हवाले से बात कर लेते हैं। तो जनाब हमारे साथ प्रोफेसर अहमद हमाद साहब मौजूद हैं, उनकी तरफ चलते हैं और आज कौन सी किताब के साथ हमारा तारुफ करवाने वाले हैं वो जान लेते हैं। जी अहमद साहब बताइए। और लेविन ने इस औरत की एक और नई खसूसियत देखी जो उसे बड़ी पसंद आई। जहानत, लताफत, वक़ार और ख़ूबसूरती के अलावा उसमें सच्चाई और खुलूस भी था। वो उससे अपनी सूरत हाल की सारी मुश्किलें छुपाना नहीं चाहती थी। ये कहकर उसने ठंडी सांस भरी और उसका चेहरा यकबारगी तुंद तासुर कबूल करके गोया पत्थर का हो गया। चेहरे के इस तासुर के साथ वो पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो गई थी, लेकिन ये तासुर नया था। ये खुशी से दमकते हुए और खुशी की किरणें बिखेरते हुए तासुरात के उस दायरे से बाहर था जिसे फ़नकार ने अपने पोर्ट्रेट में कैद किया था। लेविन ने कई दफ़ा उस पोर्ट्रेट और ऐना पर नज़र की जब वो भाई के बाजू का सहारा लेकर उसके साथ बुलंद दरवाजे से बाहर निकल रही थी। लेविन ने उसके लिए शफ़क़त और रहम महसूस किया, जिस पर उसे ख़ुद भी ताज्जुब हुआ। ये जो इक़्तिबास आपको सुनाया है ये एक गैर मामूली नावल है जिसका नाम है एना करेनिना, और ये लियो टॉल्स्टाई ने लिखा है और इसको इस खूबसूरत शक्ल में शाया किया है बुक होम ने जेहलम से, बुक कॉर्नर ने जेहलम से। वो बुक होम के पास की किताबें भी हमारे पास होती हैं और बुक कॉर्नर की भी, तो इसलिए कन्फ्यूजन हो जाती है बाज़ों का। तो ये बुक कॉर्नर जेहलम वाले गगन शाहिद, अमर शाहिद, उन्होंने ये किताब बहुत खूबसूरत शाया की है। आप देखिएगा कि यहाँ पे आपको लियो टॉल्स्टाई की शबीहें नज़र आएंगी और इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ इनकी सवानें वगैरह है और स्केचिंग पूरे नावल में आपको नज़र आएगी। और ये स्केचिंग जो है ये हमको नज़र आती है जो तरगनीफ़ की किताब भी उन्होंने शाया की, इन्होंने बुक कॉर्नर वालों ने ही जेहलम से, तरगनीफ़ की बाप और फादर्स एंड सन्स, बाप और बेटे, उसमें भी हमें स्केचिंग नज़र आती है। और करामाज़ोव ब्रदर्स जो है दोस्तोयस्की का, वो भी इन्होंने ही शाया किया था। उसमें और इसमें एक फ़र्क है, उसमें ग्लॉसरी है आखिर पे, इसके अलावा बहुत वो जो अहम चीज़ थी वो किरदारों का एक तारुफ था शुरू में 2 सफ़े तकरीबन 3 सफ़े, चूँकि वो भी बहुत बड़ा नावल है उसका दोस्तोयस्की का, और ये भी बहुत बड़ा नावल है, यानी अपनी ज़खामत के एतबार से भी और अपने मयार के एतबार से भी बुलंद बाला नावल है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें वो करैक्टर्स भी नहीं है, ग्लॉसरी भी नहीं है, वो होनी चाहिए थी। इसके बावजूद ये बहुत शानदार लिखा गया है, इसको छापा गया है, इसको तकी हैदर साहब ने डायरेक्टली रशियन से तर्जुमा किया है
اردو میں مجھے عموماً لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کس زبان میں رشین لٹریچر پڑھ رہے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ آپ کس زبان میں پڑھتے ہیں؟ کہتے ہیں ہم انگریزی میں. تو میں کہتا ہوں کہ ہم انگریزی میں بھی پڑھتے ہیں، اردو میں بھی پڑھتے ہیں، اور انگریزی میں پڑھنا بھی کوئی اتنا مارکا نہیں ہے کیونکہ وہ بھی تو ترجمہ ہی ہے. تو تصحیح ترجمہ اس کا جو کیا ہے وہ عطر رسول حیدر نے کیا ہے. تو یہ اچھا ترجمہ ہے. صرف اس کا میں تعارف کوئکلی کرواتا چلوں کہ بنیادی طور پر اس میں 2 لو ٹرائی اینگلز ہیں. ایک جو اقتباس سے آپ کو پتہ چلا، اینا جو خاتون ہے جو پروٹیگنسٹ ہے اس ناول کی، اور اس کے گرد جو ورونسکی ہے جو اس کو پسند آ جاتا ہے، اور اس کا خامد الیکسائی. اب اینا کرینینا ایک شادی شدہ خاتون ہے اور اس کا ایک 10 سال کا بیٹا بھی ہے، لیکن اس کو ورونسکی پسند آ جاتا ہے جس کے ساتھ وہ اپنا بھرا پورا گھر چھوڑ کے اٹلی بھاگ جاتی ہے. اور جب وہ واپس آتی ہے تو وہ ظاہرہ رشین معاشرے کے لیے قابل قبول نہیں رہتی، اچھوت بن جاتی ہے. لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں، اس کی اس حرکت سے نفرت کرتے ہیں. قانون کے مطابق جب تک وہ اس کو طلاق نہیں دیتا اس کا جو خاوند ہے، تب تک وہ ورونسکی کے ساتھ رہ نہیں سکتی. تو پھر ورونسکی سے اس کی ایک بیٹی بھی پیدا ہوتی ہے. عجیب کشمکش ہے کہ اس بیٹی سے اس کو کم محبت ہے جو کہ ان کا لو چائلڈ ہے، اور اس بیٹے سے جو ان کا لیجیٹیمیٹ چائلڈ ہے اس سے زیادہ محبت ہے. تو اینا جو جتنی خوبصورت انہوں نے پینٹ کی ہے لیو ٹالسٹائی صاحب نے، وہ حیران کن ہے. اتنی شاندار اس کی جو جزیات ہیں اس کریکٹر کی. اگر آپ فلم کے لکھاری ہیں یا ناول کے افسانے کے لکھاری ہیں اور آپ نے کردار نگاری کرنی ہے تو یہ ناول آپ کے لیے مشعل راہ ہوگا. دوسری جو لو ٹرائی اینگل ہے اس میں بھی ورونسکی ہے، لیکن دوسری طرف لیوین ہے جو کہ ہیرو ہے ہمارے اس ناول کا، اور کیٹی جو کہ اس کی جو بھابھی اینا کرینینا کی بھابھی کی بہن ہے. تو بہرحال اس میں چونکہ بہت سارے کریکٹرز ہیں اور ہم کم وقت میں اس کا تعارف نہیں کروا سکتے. کوئکلی اور آخر پہ صرف اتنا سا کہ کرکس اس کا یہ ہے کہ اس میں جگہ جگہ پہ، اگرچہ بہت طویل ناول ہے لیکن جگہ جگہ پہ آپ کو پلاٹ پوائنٹس نظر آتے ہیں، ہائی پوائنٹس نظر آتے ہیں. کانفلکٹ اپنے عروج پہ پہنچ جاتا ہے، اور اس کے بعد جس مہارت سے ٹالسٹائی صاحب اس کو ریزالو کرتے ہیں وہ ٹالسٹائی کا ایک خاصہ ہے. اور آخری بات اس ضمن میں کہ اگر آپ نے جزیات نگاری، نفسیاتی کشمکشیں اور اس کی بھی جزیات نگاری ہے، حتیٰ کہ کتا کیا سوچ رہا ہے، ایک بلی کیا سوچ رہی ہے، ایک گھوڑا کیا سوچ رہا ہے، وہ تمام چیزیں بھی لکھنا سیکھنا ہے تو آپ کو یہ اینا کرینینا ایک دفعہ لازمی پڑھنا پڑے گا، بلکہ ایک دفعہ نہیں بار بار پڑھنا پڑے گا، کیونکہ میں نے اس سے اچھا جزیات نگاری میں کوئی اور ناول نہیں پڑھا. یہ شاندار ناول ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا ناول نگار لیو ٹالسٹائی ہے. ٹھیک ہے جی، پروفیسر احمد حماد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد صاحب بہت شکریہ، اور اسی نوٹ پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب ایک بہت ہی امپورٹنٹ مسئلے کے اوپر بات کرنی ہے، اور جس کے اوپر میرے خیال سے جتنی بات کی جائے اتنی ہی کم ہے. جتنی اویئرنیس آپ لوگوں کو پہنچاتے ہیں ہم، اگر آپ اس کے اوپر تھوڑا سا عمل درآمد کر لینا تو ہم اس جنگ سے بہت جلدی جناب مقابلہ بھی کر سکتے ہیں اور اس کا خاتمہ بھی کر سکتے ہیں. میں بات کر رہی ہوں پولیو کے حوالے سے، اور اگر دیکھا جائے تو رواں سال کی دوسری قومی انسدادی پولیو مہم کا آغاز آج سے یعنی کہ 26 فروری سے ہونے جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں حکومت کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے، اور عملے کو ضروری تربیت بھی فراہم کر دی گئی ہے. اور اگر دیکھا جائے تو ملک بھر میں 7 روزہ قومی انسداد پولیو مہم 26 فروری سے شروع ہوگی یعنی کہ آج کے دن سے، جبکہ 3 مارچ تک جاری رہنے والی مذکورہ مہم کے لیے تربیت یافتہ پولیو ورکرز کی ٹیمز بھی تشکیل دے دی گئی ہیں جو گھر گھر جا کر 5 سال تک کی عمر کے 3 کروڑ 80 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے جو ڈراپس ہیں وہ پلائیں گے. اور اس دوران بچوں کی قوت مدافعت میں اضافے کے لیے وائٹامن اے کی اضافی خوراک بھی دی جائے گی. اور وزارت صحت کے مطابق خیبر پختونخوا کے 33 اضلاع کے علاوہ ملک بھر میں یہ مہم چلائی جائے گی. کراچی اگر دیکھا جائے تو کراچی اور حیدرآباد سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں 1 کروڑ 60 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے. پنجاب کا رخ کر لیں تو پنجاب میں 2 کروڑ 30 لاکھ سے زائد بچوں کو اس مہم کے دوران
बचाव से जो कतरे हैं वो पिलाए जाएंगे। और बलूचिस्तान का देखा जाए तो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में 26,55,000, जबकि इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में 14 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो के कतरे दिए जाएंगे। इसके अलावा वजारत सेहत का कहना है कि पोलियो ने हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है और इसका ख़ात्मा एक कौमी हदफ है। और ये वजारत सेहत की भी और हम सब की, आप लोगों से, वालिदैन से ख़ास तौर पर ये अपील है कि वैक्सीन की अहमियत को ज़रूर समझें और अपने बच्चों को इस मुहिम में पोलियो से बचाव के क़तरे लाजमी पिलवाएं, क्योंकि फ़ैसला आज करना है, अगर कल बच्चे को चलना है तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि 2 कतरे आप अपने बच्चे को ज़रूर पिलाएं। और क्योंकि आज से जो इंसदाद पोलियो मुहिम है उसका आगाज़ होने जा रहा है। तो ये हो गया पोलियो के हवाले से। टाइप 1 डायबिटीज़ के हवाले से हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ 2 गेस्ट मौजूद हैं। आज डॉक्टर साहब, जिस तरह मैं बात की थी, बच्चों के लिए बड़ा चैलेंजिंग होता है। चले घर पे तो माएँ उनके ऊपर नज़र रखेंगी, उनका ख्याल रखेंगी कि आपने ये खाना ये नहीं खाना। जब बच्चे स्कूल जाते हैं वहाँ पर तो कैंटीन में नहीं पता उन्हें कि हमने क्या खाना है, 7 बच्चे कुछ और खा रहे होते हैं, वहाँ से लेके स्नैकिंग कर रहे होंगे, तो उसमें बड़ा चैलेंजिंग एक पीरियड होता है बच्चों के लिए। वहाँ पर क्या करना चाहिए? बहुत मुश्किल है ये। इसमें सबसे इनेबलिंग एनवायरनमेंट चाहिए आपको। स्कूल में अगर आपको पता है आपके टीचर आपके अलाए हैं, वो आपके दूसरे बच्चों को जो कि कई दफ़ा चीज़ को ना जानते हुए बच्चों को स्टिग्मेटाइज करते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ, दूसरा ऑप्शन कैंटीन के अंदर कुछ निस्बतन बेहतर हो सकती हैं, जो मिस माइन ज़्यादा बेहतर बताती हैं। कई प्रोटीन रिच लो कार्ब स्नैक्स अगर मिलते हों या अवेलेबल हों तो वो अगर आप जो है इंट्रोड्यूस करें। तीसरा जो एक और जो मसला है कि ज़्यादातर इन लोगों को दोपहर का टीका भी लगाना होता है, या वो घर आके लगाते हैं, लेकिन अगर लंबे आवर्स हों तो स्कूल में भी या यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में लगाना हो, तो वो लगाने के लिए भी माहौल, सहूलियात, एक इनेबलिंग होना चाहिए। तो ये चैलेंजेस हैं जो एज अ सोसाइटी हमें एड्रेस करना है और जिस पे काम करना है। और वो तभी हो सकते हैं ना जब हम इसको एक्सेप्ट करेंगे, हमें जब इसको नॉर्मलाइज करने की कोशिश करेंगे कि कोई बात नहीं, ये एक बीमारी है और जिससे हमने कोप अप करना है, जिसके साथ हमने मुकाबला करना है और आगे बढ़ना है, ज़िंदगी अपनी अच्छी तरीके से गुजारनी है। अच्छा माइन, जिस तरह डॉक्टर साहब कहते हैं कि आपको हेल्दी स्नैकिंग करनी चाहिए, तो उसमें लो कार्ब्स प्रोटीन में या कुछ ऐसी चीज़ें जो बच्चों के लिए बहुत हेल्दी हों, जो वो खा सकते हैं, जो उन्हें ये भी ना लगे कि हम बिल्कुल भी कुछ नहीं खा रहे और बच्चे बाकी सारे मज़े ले रहे हैं। अच्छा, उसमें ये है कि पेरेंट्स उनको वेजिटेबल्स वगैरह दे सकते हैं, उनको डिफरेंट शेप्स में बना के दे सकते हैं, क्योंकि वो थोड़ी सी कलरफुल होती हैं, तो बच्चों को ज़्यादा अट्रैक्ट भी करती हैं। हाँ जी, अपील करती हैं। फिर इसमें स्टेक्स वगैरह आ जाती हैं, चिकन वगैरह आ जाता है। प्रोटीन सोर्सेज में वो उनको नट्स दे सकते हैं, और अगर उनको बहुत ज़्यादा है कि चलो दूसरे बच्चे बिस्किट वगैरह खा रहे हैं, तो अब तो थोड़े बहुत तो शुगर फ्री ऑप्शंस भी हैं जो कि वो बच्चों को दे सकते हैं, ताकि उनको ये फील ना हो कि वो बिल्कुल लेफ्ट आउट है। तो इस तरह करके ना पोर्शन डिवाइड करके कि फ्रूट का एक पोर्शन दे दिया, एक प्रोटीन का पोर्शन दे दिया, एग को वो दे सकते हैं, एग को स्क्रैम्बल करके दे सकते हैं, बॉईल करके दे सकते हैं। तो इस तरह डिफरेंट ऑप्शंस जो है उनको पोर्शन साइज कंट्रोल करके कलरफुल सा बना के, ताकि बच्चा अट्रैक्ट भी और वो लेफ्ट आउट फील भी ना करे। अच्छा, दूसरा, बच्चे चॉकलेट्स बहुत शौक से खाते हैं, उनका क्या करें? वो अगर उनसे हम मना करते हैं तो वो अगर छुप के खा ले तो उनके लिए वो है, तो क्या चॉकलेट में कोई ऐसे हमारे पास ऑप्शन है जो हम उन्हें दे सकते हैं? अच्छा, उसका ये है कि आप ना उनको एक बार समझाएं कि चॉकलेट जो है वो उनकी सेहत के लिए कितनी बुरी है, ठीक है। फिर दूसरा ये कि अगर आप उन्हें मंथ में एक बार छोटा बार दे रहे हैं तो और वो इंसुलिन भी लगा रहे हैं, तो उससे उसकी शुगर कंट्रोल लेगी। ओके, मतलब वो कंट्रोल रह सकती है। अच्छा, दूसरा डॉक्टर साहब, इंसुलिन, मैंने बहुत से लोगों को देखा है, चले बच्चे तो ऐसे नहीं करते होंगे, बड़े लोग, जो लोग इंसुलिन लेते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो खा पी लेते हैं वो कहते हैं जी पहले हम इंसुलिन लगा लें और उसके बाद हम जो मर्जी खा लें, या पहले खा लें और उसके बाद इंसुलिन लगा लेंगे, कोई बात नहीं, हमारी शुगर कंट्रोल हो जाएगी। तो यहाँ पर ये भी सीन चल रहा होता है। ये तजाहल आरफाना की एक किस्म है। अच्छा अच्छा डॉक्टर साहब, आपने ऐसा लफ्ज यूज किया है कि किसी को बुरा भी ना लगे और आप जो है ना उनको बोल भी जाएं। बिल्कुल, ये एक जानने की जरूरत है। देखिए, आपको इंसुलिन और खुराक को मैच करना है। अच्छा, देखिए सीधी बात है। लोग कहते हैं टाइप 1 हाई, टाइप 1, मैं कहता हूँ टाइप 1 और नंबर 1।
ओके ये अल्लाह ताला की तरफ से एक तायीद गैबी है कि उनको एक ऐसे मौके पे एक जल्दी पता लग गया, अगर वो इसका इदराक कर लेते हैं एक डिसिप्लिन लाइफ में, अच्छा वो अपना वेट भी कंट्रोल कर Okay. लेंगे, खुराक भी ठीक कर लेंगे, हार्ट अटैक से भी बच जाएंगे। जो 40 साल की उम्र पे जाके पता लगना है टाइप 2 की शक्ल में, जल्दी पता लग गया, जल्दी उसको सोच लिया, समझ लिया, तो ऐसे लोगों का पोटेंशियल बहुत हाई होता है क्योंकि इनको शुरू से डिसिप्लिन लाइफ गुजारने की आदत हो जाती है। अच्छा आपको देखना मैंने खाना क्या है, आपने वक्त पे इंसुलिन लगानी है, आपने एक्सरसाइज करनी है। आप जैसे हम सब लोगों को भी तो यही करना है। बिल्कुल ऐसे ही है, ट्रू। तो हम जो टाइप 1 है वो नॉर्मल है, हाँ टाइप 2 है जो कि बिगड़े हुए हैं। हाँ लेकिन वो जैसे मैंने बात की है कि जी इंसुलिन लगा के सारा कुछ खा ले, जैसे आजकल शादियों का भी सीज़न है, लोग कहते हैं जी कोई बात नहीं, हम बस खा लेंगे, पेट अच्छा तरीके से भर ले, उसके बाद इंसुलिन लग जाएगी तो सारा कुछ मैनेज हो जाएगा। वो कई दफ़ा बाद में शुगर चेक भी नहीं करते। और वो बड़ी होती है। तो वो कितनी होनी चाहिए आपकी शुगर, अगर नॉर्मल देखा जाए तो अगर हम लोग उसको चेक करें तो हमारी शुगर कितनी नॉर्मल हो? टाइप 1 डायबिटीज़ और टाइप 2 डायबिटीज़ के लिए बुनियादी तौर पे जो असूल है वो यही है कि खाली पेट ग्लूकोमीटर से चेक की हुई शुगर 130 से कम, अच्छा, और खाने के घंटे या 2 घंटे बाद 180 से कम। 180 से कम। अब ओके। इसमें मुख्तलिफ भी होते हैं। यंगर लोगों को हम ज़्यादा स्ट्रिक्ट पे लेके जाते हैं, अच्छा जो ज़रा बुज़ुर्ग होते हैं, सीनियर होते हैं, जैसे टाइप 2 के हैं, उनके लिए हो सकता है अगर हार्ट डिजीज़ वगैरह हो तो हम लिबरल भी करते हैं। ओके लेकिन बिलमूम टाइप 1 के लिए वही असूल है, और इससे टाइट भी हो सकता है, वो डॉक्टर फैसला करता है कि कैसे करना है। अब आजकल कई और टेक्नोलॉजीज़ भी आ गई हैं, उनको सेंसर्स कहते हैं। तो यहाँ पे एक छोटी सी प्लास्टिक की टिक्की लग जाती है एग्जैक्टली, जो कि 14 दिन तक आपकी शुगर आपके जाने बगैर आपकी चेक करती रहती है। ओह और आप जानना चाहें आप उसको यहाँ लगाइए, आप उस पर रीडिंग देखिए, आपको मालूम हो जाएगा। अच्छा, वो फोन में आपकी रीडिंग आ जाएगी? अमूमन एक मीटर होता है बाहर जो अवेलेबल है, वो फ़ोन में भी अडेप्टेबल अच्छा, है। ठीक तो है। पाकिस्तान में अवेलेबल है कि वो वो एक मीटर छोटा सा मिलता है मीटर की आपको। शक्ल में है। जब आप उसको इससे मस करते हैं, लगाते हैं, तो वो उस वक्त की रीडिंग बता देता है। ओह तो वाओ, आपको ट्रेंड भी बताता है किस टाइम पे हाई किस टाइम पे लो। अच्छा तो कहते हैं बच्चे हमारे दौर के तेज़ हुए, दिन में जुगनू परखने की बात करते हैं। हाँ। तो जो कहते हैं कि हम इंसुलिन लगाते हैं और शुगर ठीक रहती है, आपके ये लगा के देख लीजिए, अगर दुरुस्त है तो हम आपकी बात दुरुस्त मान है, लेंगे। क्या बात है, क्या बात है। और सिर्फ डॉक्टर साहब इंसुलिन ही इसका हल है, कोई इसमें दवाइयाँ कोई और कोई चीज़ यूज़ नहीं होती है? लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन एंड इंसुलिन, एंड इंसुलिन टोटली, बिल्कुल। इसके अलावा कुछ भी नहीं है आपके पास कि आप ये कह लें कि हम मेडिसिन खा लें या कुछ ऐसा कर लें, आपने इंसुलिन ही लगानी है। और दूसरा जैसे मैं बात की थी कि जो ज़ख़म अगर हो जाते हैं, कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो वो हील नहीं करता जल्दी, तो उसके लिए क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने चाहिए? और ये क्या दोनों में है, टाइप 1 टाइप 2 में, ये कौन से वाली टाइप में ज़्यादा है? दोनों में है। शुगर कंट्रोल्ड है तो हीलिंग नॉर्मल है। अच्छा, अगर जख्म नहीं भर रहा तो सबसे पहले आप कहेंगे कि आया शुगर कंट्रोल्ड है। सेकंड होगा कि आया कि उस जख्म के अंदर कोई ऐसे अज्जा तो नहीं घुसे हुए कि जो उसको जख्म को हील करने से रोक रहे हों। अच्छा ठीक या है। कोई और वजह भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि शुगर के मरीज़ में कोई हड्डी का मसला हो सकता है। लेकिन अगर शुगर कंट्रोल्ड है तो चाहे टाइप 1 हो चाहे टाइप 2 हो, तो उनकी हीलिंग ऐसी ही होनी चाहिए जैसे काम बंदे की। अच्छा, और अगर हीलिंग नहीं हो रही है तो फिर वो क्या कर सकते हैं? डॉक्टर को ज़रूर मशवरा करें, वो देख सकता है, हो सकता है एक्सरे करे, हो सकता है सर्जन उसको गौर से देखे कि कोई और वजह हो जो हम मिस कर रहे हैं। अच्छा, और अगर ये मतलब खुदा ना खास्ता बहुत ज़्यादा कंडीशन बिगड़ती जाती है तो बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि वो उनका अज़ा जो है वो कट भी जाते हैं, तो ये कौन सी स्टेज आ जाती है उनकी? अब डिपेंड करता है टाइप 1 में, टाइप 2 में। अच्छा। अगर आपने बहुत साल हा साल शुगर कंट्रोल नहीं की, 10 साल 20 साल, और आपकी खून की नालियाँ भी तंग होनी शुरू हो गई, कॉम्प्लिकेशन को टाइम लगता है। ओके, तो आपके पाँव हाथ को जो खून की रवानी है उसमें एक रुकावट आती है वक्त के साथ शुगर कंट्रोल ना होने के बायस। अच्छा, तो अब अगर शुगर कंट्रोल भी है तो हो सकता है कि अब आप वहाँ पे एक स्टेज पे पहुँच गए हैं कि जिस पे शायद खून बड़ी मुश्किल से पहुँच रहा है वहाँ पे। तो वो डॉक्टर ही बेहतर फैसला कर सकता है कि क्या वजह है और इसको कैसे बचा जा इसको सकता है। किस तरह किया जा सकता है, ट्रीटेबल है या नहीं है? अच्छा, दूसरा माहिन, डेयरी प्रोडक्ट्स, प्रोटीन, जिसमें हम लोग अब तो फ़िश का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, हम लोग चिकन भी खाते हैं, मटन बीफ भी खाते हैं, क्या इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जो डायबिटीज़ वाले लोग हैं? हाँ जी, प्रोटीन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो ये कि आप फैट फ्री मीट लें, बड़े गोश्त का इस्तेमाल ज़्यादा ना करें, वाइट अच्छा। मीट की तरफ अपना रुझान ज़्यादा रखें। मतलब चिकन हाँ, और चिकन fish फिश खा बहुत सकते अच्छी हैं। है डायबिटीज़ के लिए। ओके। और एग का इस्तेमाल करें, जो अगर आपने जैसे रेड मीट है वो आप बहुत शौक से खाते हैं तो आप उसको लिमिट कर लें, लाइक
2 ویکس میں آپ ایک بار لے لیں. لیکن وہی ہے کہ ایکسیس ہر چیز کی بری ہوتی ہے, تو آپ نے اس کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. آپ وائٹ میٹ کے آپشنز زیادہ لے لیں اور ریڈ میٹ کے آپشن تھوڑا کم, وہ تھوڑی کم لے لیں. کیا آپ ڈیری پروڈکٹس کا استعمال کر سکتے ہیں جس میں چیز وغیرہ, دودھ, دہی, یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں؟ جی ڈیری پروڈکٹس کا آپ استعمال کر سکتے ہیں, لیکن پھر وہ یہی آتا ہے کہ آپ فیٹ فری آپشنس لے لیں. دہی کھائیں, دہی بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے, اور چیز وغیرہ استعمال کریں آپ ساری, لیکن وہ بھی ایک لمٹ میں رہ کے, ایک لمٹ میں رہ کے. اچھا دوسرا مہین, وہ جو لوگ ہوتے ہیں جو ٹائپ 1 کے بھی اور ٹائپ 2 کے بھی, وہ کہتے ہیں ہمارے جسم میں بہت زیادہ درد بھی رہتی ہے. اگر ہم کھانا بھی ہمارا اچھا ہے, ڈائٹ ہماری بڑی اچھی ہے, ہماری ٹانگوں میں درد رہتی ہے, ہمارے مسلس کریمپ بہت زیادہ رہتے ہیں, تو اس کے لیے وہ کیا چیز کھا سکتے ہیں, کون سی چیزیں ان کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہیں؟ موسٹلی یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ان میں کسی قسم کی ڈیفیشنسی آ رہی ہے, کسی وائٹامن کی ڈیفیشنسی آ رہی ہے, کسی منرل کی ڈیفیشنسی آ رہی ہے. تو اس کا حل یہی ہے کہ آپ سب سے پہلے ٹیسٹ کروائیں, ٹھیک ہے, کہ کس چیز کی ڈیفیشنسی ہے. اگر وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے تو پھر آپ وائٹامن ڈی کے سورسز لیں, جس میں نٹس وغیرہ آ جاتا ہے, ایگ آ جاتا ہے, ویجیٹیبلز آ جاتے ہیں, ڈیری آ جاتی ہے, اس طرح کی چیزیں لیں. وائٹامن سی کی ہے تو آپ فروٹس کے وہ آپشن لیں جن کا گلیسمک انڈیکس جو ہے کم ہے, جیسے کہ سٹرس فروٹ آ جاتے ہیں. تو اگر آپ دن میں ایک بار ایک اورنج کھا رہے ہیں یا آپ ایک گریپ فروٹ کھا رہے ہیں تو وہ ہیلدی ہے, آپ کھا سکتے ہیں. اچھا, ڈائبٹیز میں رہتے ہوئے, ڈائبٹیز میں رہتے ہوئے آپ کھا سکتے ہیں, لیکن پھر بھی آپ نے پورشن کنٹرول بہت زیادہ اس کے اوپر فوکس کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف بھی یہی سوال لے کر آؤں گی کہ وہ جو ڈائبٹیز کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہماری ٹانگوں میں بہت درد رہتی ہے, ہمارے جسم میں بہت درد رہتی ہے, ہم اپنا مطلب اتنا کام بھی نہیں کرتے ہیں پھر بھی ٹانگوں میں درد رہتی ہے, اس کے لیے وہ کیا کر سکتے ہیں؟ میرے ذہن میں جو پہلی چیز ذہن میں آئے گی, اگین ہر مریض مختلف ہوتا ہے, آپ کو دیکھ کے ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اگر کوئی مجھ سے ایسے کہے تو سب سے پہلے میں پوچھوں گا آپ کی شوگر کیسی ہے, آپ کی شوگر کنٹرولڈ, اور صرف ان کی زبان پہ اعتبار نہیں کرنا, آپ نے ان کی ریڈنگ بھی دیکھنی ہے. دوسری بات یہ, جیسے وائٹامن کی کمی جو ہوتی ہیں, آپ کچھ دوائیاں ہیں کہ آپ کو شاید ایکسٹرا ضرورت پڑے وائٹامنس کی اگر ان کی کمی ہو. اچھا, جیسے وائٹامن ڈی ہے, اگر آپ خوراک کے ذریعے نہیں لے پاتے تو پھر آپ کو شاید سپلیمنٹ کی ضرورت ہو. اچھا ٹھیک ہے. وائٹامن ڈی بائی دا وے ہر ایج میں کسی نہ کسی مقدار میں چاہیے ہوتا ہے, اس کی ڈوز, اس کی مقدار, اس کی ڈیوریشن ڈاکٹر متعین کرتا ہے. تیسری چیز ہوتی ہے کہ جب آپ ایکسرسائز نہیں کرتے تو آپ کے مسلس اتنے ٹونڈ اپ نہیں ہوتے, تو وہ آپ بیٹھے بیٹھے, آج کل کی لائف سٹائل میں ہم ایسے کر کے بیٹھتے ہیں, ہم ہر وقت ایسے لکھتے ہیں, موبائل پہ کام کرتے رہتے ہیں. دوسرا, ہم واک کرنے کے لیے مناسب صورتحال جگہ نہیں ہوتی, فٹ پاتھ ہی سڑکوں پہ نہیں ہوتے, ہر بندہ پارک جانے کا متحمل نہیں ہوتا ٹائم کے لحاظ سے, اسکولنگ کے لحاظ سے. اس میں یہ دیکھنا ہے کیا وہ ریگولر ایکسرسائز ایڈ کرنے سے ہیلپ کرتے ہیں. دیٹ آلسو از اے گڈ وے آف لکنگ ایٹ اٹ. ٹھیک ہے, تو اس کے حوالے سے آپ نے دیکھنا ہے. اور دوسرا کہتے ہیں جی شوگر سب سے پہلے آپ کے مختلف آرگنس کو تو کرتی ہی ہے, اس کو نقصان پہنچاتی ہے, آنکھوں کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہے. ٹائپ 1 کے بارے میں کہا جاتا ہے یا ٹائپ 2 کے بارے میں؟ یہ دونوں میں ہے. دونوں میں. ٹائپ 1 میں بڑا مختلف اور انٹرسٹنگ ہے. اچھا, ٹائپ 1 کا فوراً پتہ لگتا ہے کیونکہ علامات اتنی سنگین ہوتی ہیں کہ آپ کو ڈاکٹر کو یا ایمرجنسی میں جانا پڑتا ہے. اچھا, تو ان کی تشخیص بڑی جلدی ہوتی ہے. اوکے. جو ٹائپ 2 ہوتے ہیں ان کو 5-9 سال ہو چکے ہوتے ہیں, اور پھر کوئی جیسے زخم نہ بھرا, آپ سرجری کے لیے جا رہے تھے تو ٹیسٹ کروا لیا تو پتہ لگتا ہے کہ آپ کو ڈائبٹیز ہے. تو ٹائپ 1 میں عموماً کمپلیکیشنز ابھی سٹارٹ نہیں ہوتی. اچھا. ٹائپ 2 میں کمپلیکیشن ہو چکی ہوتی ہیں, کافی عرصے سے ہو چکی ہوتی ہیں, بٹ ہمیں پتہ نہیں چل رہا ہوتا. تو ٹائپ 1 میں عموماً کہا جاتا ہے کہ ان کی آنکھ کا معائنہ جو ہے 5 سال تشخیص کے بعد کرنا چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. ان کے اگر کنٹرول نہیں ہے تو آنکھ کے اندر جو خون کی نالیاں ہیں ان میں کچھ پیچیدگیاں پیدا ہونے شروع ہو جاتی ہیں. تو ضروری نہیں ہے, اگر انہوں نے اچھا کنٹرول کر لیا تو ہو سکتا ہے وہیں رک جائے. اچھا, یہ ایک بہت ہمارے یہاں پہ غلط و عام ہے کہ میری نظر تو ٹھیک ہے, میری آنکھ کے معائنے کی ضرورت ہے, ہمیں آنکھ کے پردے کا معائنے کی ضرورت ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور آنکھ کے پردے کو کوئی آنکھوں کا ڈاکٹر ہی دیکھ سکتا ہے. ٹرو. جو اینک لگانے کے لیے جو آپٹومیٹرسٹ ہوتے ہیں وہ صرف آپ کی نظر چیک کر سکتے ہیں. آنکھ کا پردہ اکھڑ جائے تو نیا نہیں لگ سکتا, اینک کا نمبر بدل جائے تو اینک نہیں بن سکتی. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو آنکھ کا معائنہ ہم ڈاکٹر مراد لیتے ہیں وہ آنکھوں کے ڈاکٹر یا آپتھالمولوجسٹ سے کرنا ہوتا ہے. وہ تفصیلی ہوتا ہے, آنکھ میں قطرے ڈالتے ہیں,
पुतलियाँ फैलती हैं, घंटा 2 घंटा आपको धुंधला नज़र आता है, फिर वो आपका ऑप्थेल्मोस्कोप से तफसीली आंख का मुआयना करते हैं। मतलब टाइप 1 में भी आपकी आंखों को वो मुतासर कर सकते हैं और टाइप 2 में भी? सिर्फ ड्यूरेशन का फ़र्क होता है। टाइप 2 में जब पता लगता है तो हम कहते हैं कि आप जल्द करवा लें। अच्छा। हमें मालूम नहीं है कि आपकी आंख पे कितना असर हुआ है। टाइप 1 में अमूमन हम 5 साल तक अमूमन ज़रूरत नहीं होती, ज़रूरत नहीं पड़ती है मुआयना कराने की या उस प्रोसीजर को आगे बढ़ाने की। उस 5 साल बाद रिकमेंडेशन है कि आप आंखों का भी चेक करें और तफसीली गुर्दों का और बाकी चीज़ों का इलाज भी करें। लेकिन मतलब कितने % चांसेस होते हैं कि वो आपके बाकी ऑर्गन्स को भी जो है ना वो मुतासर कर सकती है डायबिटीज़? इस बात पे डिपेंड करता है कितना अच्छा कंट्रोल है। अच्छा, कितना अच्छा कंट्रोल है, सिर्फ इस पे ही डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से अपनी शुगर कंट्रोल कर रहे हैं। और लोग आते हैं फीडबैक के लिए या कंसल्ट करने के लिए बाद में आप लोगों के पास, या बस एक दफ़ा आए और उसके बाद छोड़ दिए, उन्होंने कहा बस अल्लाह के हवाले अब हमारी शुगर? इस माशरे में आप भी रहती हैं, मैं भी रहता हूँ। मतलब कि नहीं आते हैं वापस कंसल्ट करने नहीं आते? कम आते हैं। कम आते हैं। लेकिन जो लोग वाकई अपने सेहत से, अपने बच्चे की सेहत से मुखलिस होते हैं, वो वक्त भी निकालते हैं और ध्यान भी रखते हैं और बच्चे को एजुकेट भी करते हैं। क्योंकि आगे बच्चे को जितना एम्पावर करेंगे, उसको खौफ दूर करेंगे, उसको खाना पीना सिखाएंगे, टीका लगाना सिखाएंगे, शुगर चेक करना सिखाएंगे, एक कॉन्फिडेंस देंगे कि क्या हुआ, टाइप 1 है ना, क्या हुआ। जब बाप या माँ ये कह देता है ना तो बच्चे का कॉन्फिडेंस छत से जाके लगता है, बिल्कुल आसमान से लगता है। अच्छा, दूसरा मुझे बताइए टीका कब लगता है इंसुलिन का? मतलब उसका टाइम क्या होता है दिन में, और वो खाने से पहले लगता है, खाने के बाद लगता है? 2 तरह की इंसुलिन लगानी पड़ती हैं। एक होती है जो 24 घंटे काम करती है, वो दिन में एक दफ़ा लगती है। अच्छा। उसका खाने से ताल्लुक़ नहीं है। आप इसकी मिसाल ही देखिए कि एक नॉर्मल शख्स जब आप रोज़ा रखते हैं, आपकी शुगर कंट्रोल रहती है, लो नहीं होती। हाँ जी, बिल्कुल नॉर्मल। क्यों? क्योंकि आपको जिगर शुगर बनाता है। अच्छा। उसने स्टोर करके रखा हुआ है, उसने है तो वो शुगर बना रहा है, और लबलबा इंसुलिन बनाता है। तो वही इंसुलिन आपने बाहर से देनी है। ओके। फिर आप खाना खाते हैं 3 टाइम, जिस तरह बताया कि 3 स्नैक्स हों, तो 3 टाइम पे शुगर बढ़ती है, तो उस टाइम पे 3 टाइम इंसुलिन लगनी है। तो टाइप 1 में ये करना है। ओके। अच्छा, दूसरा मैं लास्टली फ़ौरन इसका जवाब लेना चाहूँगी, सोशल मीडिया, क्योंकि आजकल आपको पता है हर चीज़ सोशल मीडिया पर चल रही होती है। तो मैं एक इंटरव्यू देख रही थी किसी डॉक्टर का कि वो कह रहे हैं लबलबे का भी अब ऑपरेशन हो सकता है, आप रिप्लेस करा सकते हैं और आपकी टाइप 1 डायबिटीज़ से आप जान छुड़वा सकते हैं। वाकई ऐसा हो सकता है कि नहीं? लबलबे का पैंक्रियाज का एक केस पाकिस्तान में अब तक हुआ है। अच्छा। और उसके अलावा बाहर होता है, लेकिन उस सूरत में होता है कि जब उनको गुर्दों की भी ज़रूरत हो तो गुर्दा भी नया लगा दिया और पैंक्रियाज भी लगा दिया। ओके। तो आप खुद ही अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना संगीन मरीज़ होना चाहिए। और जब इनको आप पैंक्रियाज ट्रांसप्लांट करते हैं तो आपको दवाइयाँ इतनी देनी है ताकि आपकी बॉडी उसको रिजेक्ट ना कर दे। उसके अपने नुकसान आते हैं। तो ये इतना आसान नहीं है और ये बहुत पेचीदा, मुश्किल और तकलीफदेह अमल है। ये भी डिफरेंट कंडीशंस के ऊपर ही, आपकी सिचुएशन कैसी है उसको देखकर ही हो सकता है। ऐसी हर चीज़ पर हमें कान नहीं धरने चाहिए, एतमाद नहीं करना चाहिए। हमारे साथ प्रोफेसर अली जावा साहब मौजूद है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए, और माहीन ने भी हमें ज्वाइन किया था। माहीन, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हियर। और हम डायबिटीज़ के हवाले से, टाइप 1 के हवाले से बात करते हैं। आप एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं हमारे हाई कोर्ट के हवाले से। और 8वीं मरतबा हाई कोर्ट बार का इलेक्शन बायोमेट्रिक सिस्टम के तहत हुआ है, और देखा जाए तो 29,000 वोटर्स थे, और पोलिंग के बाद सिर्फ 15 मिनट में नताइज का ऐलान भी हो चुका था। क्या बायोमेट्रिक सिस्टम के ज़रिए इलेक्शन करवाना एक महफूज अमल है, और क्या ये तजुर्बा आगे चलकर पाकिस्तान के जनरल इलेक्शन की भी बुनियाद रख सकता है? क्योंकि रिवायती तरीक़ेकार के ज़रिए अगर देखा जाए तो होने वाले इलेक्शन के नताइज आने में 1 से 2 दिन लग जाते हैं, या इससे ज़्यादा दिन भी लग जाते हैं, जो सूरत हाल हमने पिछले दिनों देखी भी है। इस पर भी बात करेंगे, और इसके साथ साथ वकला की हड़ताल के मुतालिक भी बात करेंगे, जो केसेस मॉडल टाउन कोर्ट की तरफ मुंतकिल किए गए हैं। इस अमल से वकला ने 2 महीने से ज़्यादा अरसे से हड़ताल जारी रखी हुई है। तो आखिर केसेस की मॉडल टाउन मुंतकली काबिल कबूल क्यों नहीं है, तो इस पर भी बात करेंगे। इन स्टूडियोज़ में हमारे साथ हमें आज ज्वाइन किया है मियाँ इरफान अकरम साहब हैं, चेयरमैन है इलेक्शन बोर्ड लाहौर हाई कोर्ट के। उनको वेलकम कहते हैं। इरफान साहब, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपका दुनिया चैनल का, जिन्होंने हमें इनवाइट किया
تاکہ ہم اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں. بہت شکریہ جی آپ کے آنے کا. اور اس کے ساتھ ہمیں حسیب اللہ خان صاحب نے بھی جوائن کیا ہے جو کہ ڈیپیوٹی چیئرمین ہے الیکشن بورڈ لاہور ہائی کورٹ کے. حسیب صاحب آپ کو بھی ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. شکر ہے. میں لاہور نیوز کا بہت شکر گزار ہوں کہ ہمیں بلایا. چلیں جی عرفان صاحب سب سے پہلے آپ اس سے اسٹارٹ کریں کیونکہ آپ چیئرمین ہیں الیکشن بورڈ کے. تو صورتحال کیسی رہی؟ 8ویں مرتبہ یہ بائیو میٹرک سسٹم کا استعمال کیا گیا لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے اور بڑے اچھے نتائج بھی رہے ہیں. عرفان صاحب کس طرح کی سچویشن رہی؟ سب سے پہلے تو مجھے بتائیے بائیو میٹرک کا سسٹم اتنا کارآمد ثابت ہو رہا ہے بلکہ 8 سال سے، اس کی امید تھی آپ لوگوں کو؟ دیکھیں ہم وکلا تو اب اس چیز کے عادی ہیں اچھا کہ بائیو میٹرک سسٹم کے تحت ہی الیکشن ہونے چاہیے جی ہوتے ہی ہمارے بائیو میٹرک ہیں. بلکہ اب آہستہ آہستہ پہلے تو یہ لاہور سے شروع کیے تھے، پھر ڈسٹرکٹ بار میں گئے. اب پچھلے 2 سال سے کراچی میں بھی ہم بائیو میٹرکس کروا رہے ہیں. اس کے علاوہ اوکاڑا، قصور، گوجرانوالا، بہت سارے چھوٹے ڈسٹرکٹس میں بھی اب یہ الیکشنز ہمارے بائیو میٹرکس میں چلے گئے. ہم نے 8 سال پہلے جب اس سسٹم کو انٹروڈیوس کروایا تو شاید لوگوں کو اس کا اس طرح اعتماد نہیں تھا یا ایک یقین نہیں تھا کہ یہ سلسلہ ہو سکتا ہے. لیکن آہستہ آہستہ اب اس پہ اس حد تک اعتماد بڑھ گیا ہے لوگوں کا کہ اب لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے ہیں تو وہ بائیو میٹرک سسٹم کے تحت ہی ہو سکتے ہیں. بہت خوبصورت سسٹم ہے. آپ بہت آسان سا ہم نے سسٹم انسٹال کیا ہوا ہے. آپ جاتے ہیں اپنا تھم لگائیں گے تو آپ کا اسکرین پہ آپ کا ووٹ ڈسپلے ہو جائے گا. اوکے. تو میاں صاحب مجھے بتائیے کہ کتنے وہاں پر ووٹرز تھے، کس کن لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا، اور یہ بڑا محفوظ عمل ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اب ہمارے جو جنرل الیکشنز آگے 5 سال کے بعد ہوں گے وہ بھی بائیو میٹرک کے تحت ہی ہونے چاہیے بیکاز یہ بڑا سیف اینڈ ساؤنڈ پلے کرتا ہے؟ ہم نے 2 سال پہلے قاعدہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہاں مدعو کیا تھا. بینگ ایز اے آبزرور وہ آئے. ہم نے انہیں اپنا سارا سسٹم دکھایا کہ یہ بائیو میٹرک سسٹم ہے، کیونکہ اس وقت بہت زیادہ بات چل رہی تھی کہ بائیو میٹرک کے تحت الیکشن ہونے چاہیے. وہ دیکھ کے گئے، وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا. وہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے، ان کی مرضی ہے، وہ نہیں کرنا چاہتے. لیکن ہم پھر یہی کہیں گے کہ اس سے زیادہ سیکیور خوبصورت جو سسٹم ہے، مطلب اس میں کوئی دھاندلی کے چانسز نہیں ہیں؟ بالکل 0% 0% ہے. کیونکہ اب بھی اگر کل کچھ آپ کے آبزرورز آئے ہوئے تھے میڈیا سے بھی، انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ سسٹم دکھائیں. ہم نے ایک ووٹر سے ریکویسٹ کی، انہوں نے اپنا ووٹ ڈالا. اس کے بعد انہوں نے کہا جی اب کیا؟ میں نے انہیں کہا کہ اب دوبارہ تھم لگائیں. جب دوبارہ تھم لگایا تو اس کے اوپر ڈسپلے ہو گیا کہ یو ہیو آلریڈی کاسٹڈ یور ووٹ. مطلب دوسری دفعہ کسی کا تھم ڈسپلے ہی نہیں کرے گا کوئی جو ووٹ ہے اس کے لیے. سیکنڈلی یہ کہ بائیو میٹرک سسٹم ہم کیونکہ 8 سال سے کہہ رہے ہیں، شروع میں کچھ ایشوز آئے لیکن اب اس میں بہت ساری بہتری آ گئی. ہم تو یہ ریکویسٹ کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ اگر آپ اب بھی قومی سطح پہ نہیں کروانا چاہ رہے، آگے لوکل گورنمنٹ الیکشنز آ رہے ہیں اس میں اس کو ٹرائی کر لیں. ضمنی الیکشنز آ رہے ہیں اس میں اس کو ٹرائی کر لیں. لیکن ہوگا یہ کہ جب ایک اعتماد بن جائے گا لوگوں کا تو اداروں کی عزت میں بھی اضافہ ہوگا. لوگوں کو بھی ایک اداروں کے اوپر اعتماد آ جائے گا کہ ہم جس کو ووٹ ڈال رہے ہیں وہ اسی کو ڈال رہا ہے اور جس کو ڈال رہا ہے وہی جیتے گا. تو وہ فارم 45 اور فارم 47 والا جو چکر ہے نا، جس سے اس دفعہ لوگ بہت زیادہ ناراض بھی ہیں، کچھ متنفر بھی ہوئے ہیں. اور ایک کریڈیبلٹی اداروں کی، ہمارے ملک کی اداروں کی زیادہ ضروری ہے ایز کمپیئر ٹو جیتنا ہارنا ہر ایک کے قسمت میں ہے. اور ہمارا ادارہ کیونکہ جو جمہوری روایات ہمارے ادارے میں وہ کہیں آپ کو اور نہیں نظر آئیں گی. ہارنے والا جیتنے والے کو مبارک دے کے جاتا ہے. بے شک ابھی 11:30 بجے منتقلی اقتدار ہے. پچھلی کیبنٹ اگلی کیبنٹ کو ویلکم کر کے جائے گی، ان کے گلے میں ہار ڈال کے جائے گی. اور آپ یہ بھی دیکھیں جو میں یہاں پہ بہت ایک اہم بات کرنا چاہ رہا ہوں، پچھلے جب سے پاکستان بنا ہر فیبرری کے لاسٹ سیٹرڈے کو ہائی کورٹ بار کا الیکشن کنڈکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. چاہے وہ مارشل لا ہو، چاہے ایمرجنسی کچھ بھی ہو، کوئی بھی سچویشن ہو، ہمارا الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوگا. ایک دفعہ میں خود مجھے یاد ہے، میں آئی واز فائنانس سیکرٹری ہائی کورٹ بار، تو الیکشنز آگے عید والے دن ہوئے، یہ کہا گیا کہ آگے کر دیں. نہیں، ہم نے 2 ہفتے پہلے الیکشن کنڈکٹ کر کے اپنا اقتدار جلدی چھوڑ دیا کہ یہاں کوئی غلط روایت نہ پڑے کہ الیکشن آگے بھی جا سکتے ہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم ایک ایگزامپل ہیں، زندہ ایگزامپل ہیں وکلا، ایک اصل جمہوری روایات جو ہر جگہ ہونی چاہیے
اس کی ہم ایک اچھی اگزامپل ہیں. وہ اگزامپل سیٹ کرتے ہیں آپ. لیکن مجھے بتائیے کہ یہ جو بایو میٹرک سسٹم کے تحت ووٹ کاسٹ کیے جاتے ہیں, الیکشنز ہوتے ہیں, اس کے بعد اس کے جو رزلٹ آتا ہے وہ کتنی دیر میں آ جاتا ہے؟ بیکاز ابھی جو جنرل الیکشنز ہوئے ہیں ہم نے اس میں دیکھا کتنے دنوں بعد ہمیں جا کے رزلٹ اناؤنس ہوا ہے اور ہمیں پتہ چلا کہ کون سی حکومت آ رہی ہے. تو اس میں کیا ہے؟ صبح 9 بجے الیکشن شروع ہوئے, اچھا 5 بجے ہم نے بند کر دیا الیکشن ووٹنگ کا سسٹم ختم ہو گیا. اس کے بعد ہم انوائٹ کرتے ہیں کہ جو کینڈیڈیٹس یا ان کے نمائندے وہ اندر آئیں. باقاعدہ اناؤنس کیا جاتا ہے جب کینڈیڈیٹ یا اس کا نمائندہ اندر آ جاتا ہے, جس کو کہ زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. کل ایگزیکٹلی 5:15 پہ, کیونکہ وہ جو سرور ہے اس نے میرے تھم سے کھلنا ہے, میرے علاوہ کسی کا تھم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. جب میں اس کو تھم لگاؤں گا تو وہ جو تقریباً 115 پولنگ اسٹیشن تھے اور 8 پولنگ بوتھ تھے, 8 مختلف جگہ پہ الیکشن ہو رہا تھا. وہ جیسے ووٹ ڈلتے جاتے ہیں وہ اس سرور میں کنسولیڈیٹ ہوتے جاتے ہیں. جب میں تھم لگاتا ہوں ود ان اسپار آف اے مومنٹ وہ آپ کے سامنے رزلٹ ڈسپلے ہو جاتا ہے. 5:15 پہ میں نے رزلٹ اناؤنس کر دیا. واہ جی واہ, کیا بات ہے. تو میں صرف اٹ ٹیکس اباؤٹ 15 منٹس. کسی کو کوئی بہام نہیں تھا, کسی کو کیسی پریشانی تھی. تمام کینڈیڈیٹس صبح جب ہم اس کو بند کرتے ہیں تو کینڈیڈیٹس کے سامنے 0-0 کر کے اس کو بند کر دیتے ہیں سرور کے سسٹم کو اپنے, اور شام کو 5 بجے تمام کینڈیڈیٹس کو اندر انوائٹ کر کے پولنگ ختم ہونے کے بعد کینڈیڈیٹ کو انوائٹ کر کے ان کے سامنے جب اس کو میں تھم لگاتا ہوں تو وہ الیکشن کا رزلٹ جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے. کیا بات ہے. مطلب اتنا ایزی ہے کہ آپ کے اوپر کوئی پھر یہ بھی نہیں کہہ سکتا, کوئی تنقید بھی نہیں کر سکتا, کوئی یہ بات بھی نہیں کر سکتا کہ کوئی دھاندلی ہوئی ہے یا الیکشنز ڈیلے ہو رہے ہیں یا نتائج ڈیلے ہو رہے ہیں یا تبدیل کیے جا رہے ہیں. تو یہ اتنا اچھا پروسیجر ہے جس کو میرے خیال سے ہمیں اڈاپٹ کرنا چاہیے. باقی ہر جگہ ہو رہا ہے تو یہاں پر کیوں نہیں ہو رہا؟ حسیب صاحب آپ سے بھی اسی سے متعلق جاننا چاہوں گی, آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کا انالیسس کیا کہتا ہے کہ کیا یہ پاکستان کے جنرل الیکشنز میں اس کی امپلیمنٹیشن ممکن ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ہے. دیکھیں بہت سارے آپ کے اخراجات کم ہو جائیں گے. ہاں ایگزیکٹلی ٹرو. یہ ہے کہ ہمارے پاس آپ کے پاس ایک پراپر ادارہ ہے, پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اتنی بڑی بڑی ایپس نکال رہا ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے رینیو کروا سکتے ہیں شناختی کارڈ, آپ پراپرٹی ٹیکس کے متعلق PT1 سب کچھ لے سکتے ہیں. جب ان کے پاس تمام ڈیٹا موجود ہے, ایک تھم ہے, اس کے لیے آپ نے بوتھ بنانے ہیں. پراپرٹیز گورنمنٹ کی بے شمار ہر علاقے میں موجود ہیں. جہاں سسٹم لگا ہوگا آپ, اچھا ٹائم کتنا لگتا ہے, ایزی ہے, تھم رکھا, سامنے کینڈیڈیٹس آ گئے, آپ نے ٹچ سسٹم ہوتا ہے اس پہ کیا اور سبمٹ کر دیا. اتنا ٹائم چاہیے, اور اس کی آئیڈینٹیفیکیشن سب سے بڑا اس کی تھم ہے. اور ہم ایک جو پازیٹیو پوائنٹ کرتے ہیں کہ اس کے بعد ہم جس کی ضرورت نہیں ہے لیکن سیکیورٹی کے لیے ایک آدمی کو مطمئن کرنے کے لیے ہم اس کا پرنٹ آؤٹ بھی لیتے ہیں اور بیلٹ باکس میں وہ پرنٹ آؤٹ بھی ڈالتے ہیں کہ اگر کسی کو, اور ابھی تک اس بیلٹ باکس کو بھی کھولا نہیں گیا. لوگوں کو یقین ہوتا ہے سسٹم کا, اور یہ بہت بڑی ہماری کامیابی ہے کہ لوگ سمجھ گئے ہیں. تو یہی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کچھ شک بھی ہوتا ہے تو بیلٹ پیپر آپ ساتھ ایشو ہو جائے گا, پرنٹ نکل آئے گا. اب یہ نہیں کہ آپ لگے ہوئے ہیں اور اس کو کر رہے ہیں پھر کیا ہو رہا ہے. اب اس کی بیک پہ ایک بیلٹ پیپر بھی ہوگا جو آپ باکس میں ڈال سکتے تو ڈبل سسٹم ڈبل چیک ہو گیا. اور جیسے ہی اس پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ کی بٹن دبائے گا, رزلٹ آ جائے گا. ہم مختلف, میں فیز 8 ڈیفینس میں رہتا ہوں, وہاں میرے پاس وہاں ان کا ڈیفینس کا موجود ہے. اسی طریقے سے مختلف علاقوں میں کونسلرز کے دفتر ہیں, مختلف جگہیں ہیں, سکولز ہیں جہاں پہ الیکشن کنڈکٹ کر رہے ہیں. تو وہاں اگر کمپیوٹرز بچوں کے وہ بھی ملیں گے, گورنمنٹ دے سکتی ہے, لیپ ٹاپ بانٹے ہیں نا, کچھ سسٹمز لگا دیں, لیبس بڑھا دیں, IT بڑھ جائے گا. IT وہ ہے جو آپ کی ترقی کا مین ہے. تو اسی سسٹمز پہ آپ نے ووٹ ڈلوانا ہے. اس کے لیے اسپیشلی آپ نے کچھ نہیں کرنا, آپ نے سسٹم میں انسٹال کرنا ہے سافٹ ویئر. اس سافٹ ویئر کے ذریعے جب ووٹ ہوگا, اور سینٹرلی جہاں اس کا مین سرور ہوگا وہ اناؤنس کر لیں گے. نہیں تو کیا لگتا ہے آپ کو عرفان صاحب, یہ بہت مہنگا ہے کیا کہ اگر ہم بایو میٹرک سسٹم کے اوپر چلے جاتے ہیں, اگر حکومت سے پوچھا جائے تو جیسے پہلے بھی اس کی بازگشت ہم نے سنی تھی, انہوں نے کہا جی بہت مہنگا ہے, ہم شاید افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, یا یہ سسٹم باہر جتنے بھی ممالک ہے ڈیولپ کنٹریز انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اور اب ہم لے کر آ رہے ہیں. تو اس طرح کی کوئی چیزیں, یا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا, یا صرف یہ ہیلے بہانے ہیں؟ جتنے بھی ترقی یافتہ ملک ہیں سب میں بایو میٹرک سسٹم کے تحت الیکشن ہو رہا ہے. یہ بات کہنا تو بڑی عجیب سی ہے. اور دوسری بات کہ مہنگا ہے, بالکل بھی مہنگا نہیں ہے. میرا خیال کہ ابھی جو مینولی الیکشن ہو رہے ہیں اس میں الیکشن بورڈ کا زیادہ خرچہ ہو جاتا ہے, الیکشن کمیشن کا بہت زیادہ خرچہ ہو جاتا ہے.
اس میں ٹرانسپورٹیشن کا خرچہ بھی شامل ہے, آپ نے بیلٹ پیپرز دینے ہیں, آپ نے اچھا اس میں ایک اور فائدہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے یہاں پر آپ دیکھیں نا آر اوز کے نیچے بہت سارے آفیسرز, آپ سرکاری آفیسرز کو ڈیوٹی پہ لگاتے ہیں. شاید بہتر ہو جائے گا یہ سسٹم, کیونکہ جب بائیو میٹرک سسٹم آتا ہے تو شاید آپ کو لیبر کم ریکوائر ہوتی ہے. دوسرا بات ہے, میں نے اس دفعہ ووٹ کاسٹ کیا, اٹس ٹیک اباؤٹ 35 to 40 minutes ٹو کاسٹ اے ووٹ جنرل الیکشن میں. یہاں پر تو آپ کو صرف 1 منٹ لگتا ہے, بلکہ 30 سیکنڈ ووٹ کاسٹ کرنے میں. آپ آ رہے ہیں, اپنا تھم لگا رہے ہیں, خود ہی کھل رہا ہے, وہاں پر پہلے ایک جگہ پرچی بنتی ہے, پھر دوسری جگہ پرچی بنتی ہے, ادھر اسٹیمپ لگتی ہے, ادھر اسٹیمپ لگتی ہے, پھر آپ کاسٹ کر کے پھر اس میں بیلٹ باکس میں ڈالتے ہیں. جیسے کہ حسیب صاحب نے بتایا کہ ہم نے اس کو جو بیلٹ باکس والا سلسلہ اس کو ختم نہیں کیا ہے. وہ بیلٹ پیپر نکالنے لوگوں کی تسلی کے لیے وہ رکھا ہوا ہے, اس لیے بیلٹ پیپر نکلتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ جس کو میں نے کلک کیا کیا وہی نام اس کے اوپر ڈسپلے ہوئے. دس از بیسکلی کاؤنٹر چیک کہ آپ کو اعتماد ہے, لیکن پھر بھی کاؤنٹر چیک کے طور پہ ایک بیلٹ پیپر بھی نکل رہا ہے, اور اس بیلٹ پیپر کے اوپر بھی الیکشن بورڈ اسٹیمپ کر کے تو اس کو پھر پول کر دیا. نہیں تو آپ کا ارادہ ہے کہ جس طرح اب یہ گورنمنٹ چینج ہو رہی ہے تو آپ ان سے بات کریں کہ آگے ضمنی الیکشنز آئیں گے تو اس کا لے کر آیا جا سکتا ہے. دیکھیں یہ آواز تو آپ کے تھرو ہی ان تک ہم تو اٹھا رہے ہیں, میں نے کہا شاید آپ لوگوں نے بھی کوئی غور و فکر کیا ہو کہ جا کے ہم لوگ پنجاب گورنمنٹ سے بات کریں یا کچھ ایسا ہو. بالکل, ہم نے پہلے بھی کہا تھا, اب بھی کہتے ہیں کہ اداروں کے اوپر اعتماد بڑھانے کا ایک بہت ہی مثبت طریقہ ہے. اچھا, لوگوں کو یہ اعتماد ہوگا کہ ہمارا جو الیکشن کمیشن ہے وہ بھی فری اینڈ فیئر الیکشن کرواتا ہے. اور اصل چیز جو ہے لوگوں کا جمہوریت میں اعتماد بھی اسی وقت پکا ہوگا جب یہ پتہ چلے گا کہ الیکشن بھی فری اینڈ فیئر ہو رہے ہیں. بے شک ایسے ہی. اچھا دوسرا میں ایک اور جو میں ٹاپک پہ بات کرنا چاہی تھی, کیونکہ وقت کی تھوڑی سی شارٹیج ہے, تو میں حسیب صاحب آپ سے بات کروں گی. لاہور میں جو وکلاء کی مسلسل ہڑتال جاری ہے اس پر کیا کہیں گے, کب ختم ہوگی, کیونکہ سائلین بہت زیادہ پریشان ہے. اس میں کوئی شک نہیں, صرف سائلین نہیں بلکہ وکلاء حضرات بھی پریشان ہیں. کیا وجہ ہے اس کی, ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے کہ آپ نے خود ہی بتایا کہ مالٹون میں کچھ کیسز کو منتقل کیا جا رہا ہے, اور اس کی وجہ سے یہ سفر کر رہے ہیں کہ میرے پاس اگر مالٹون میرا کیس سول کورٹ میں چل رہا تھا, اور میرے بہت سارے کیسز سول کورٹ میں تھے, اور پہلے ہی آپ کو بتایا سول کیسز میں بہت عرصہ ہو جاتا ہے, ڈیلے ہوتا ہے. اب کیا ہوگا کہ میں سول کورٹ میں جاؤں گا 4 کیسز کے لیے, پھر مجھے وہاں مال ٹاؤن میں رش سے گزر کر پہنچنا ہے, جہاں پراپر پارکنگ بھی نہیں ہے, اور پھر وہاں جا کے میں نے 3 کیس کرنے ہیں. اب ڈیلے جس نے کرنا ہے اس کو بڑا اچھا موقع مل جائے گا, وہ آئے گا کہے گا جی میں تو سول کورٹ جانا ہے, پہلے تو مہارانا تھا میں ہائی کورٹ جا رہا ہوں, میں تو سول کورٹ جا رہا ہوں, میں تو مال ٹاؤن میں ابھی اپیئر نہیں ہو سکتا. اب پہلے ایک اور ایشو کہ میں نے اب کیس دیا ہوا سول کورٹ کے حوالے, میرے پاس عملہ سول کورٹ میں موجود ہے, میرے جونیئرز موجود ہیں. مجھے اب اسپیشلی اس پرانا کیس جس کی فیس لے چکا ہوں, اور اس پہ ملٹی دفعہ ہم سال انتظار کر رہے ہیں کہ اس کے ڈیسیجنز ہو جائیں. اب کچھ ایسے کیسز تھے جو بالکل فیصلے پہ تھے, اب وہ کیس وہاں جائے گا تو جج تو نہیں آ گیا, نئے پریمیسز میں آ گیا. اب وہ جو ٹائم پہلے لگ رہا تھا اس سے پھر وہاں واپس آ جائے گا, اب وہ ڈیسیجن پھر دوبارہ بحث ہوگی. بڑا مشکل کام ہوتا ہے 2 وکیلوں کو اکٹھا کر کے بحث کروانا. صحیح. تو اب وہ چیزوں کو نہیں دیکھا کہ پرانے کیسز وہی ہیں, نئے کیسز اگر کر رہے ہیں, اب یہ بھی خدشہ ہے کہ اب انہوں نے رائیونڈ میں بھی لے کے جانا ہے, کینٹ میں بھی لے کے جانے ہیں. اگر یہ ہو گیا تو اس کے بعد ایک وکیل کہاں گھومے گا. دیکھیں ہائی کورٹ میں آپ کیس پہ اپیئر ہو رہے تھے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کتنا ٹائم لگ جائے, وہاں سے نکل کے فوری آپ سول کورٹ پہنچ جاتے. لیکن مجھے لاسٹ پہ یہ بتا دے, کوئی ارادہ ہے وکیلوں کا ہڑتال ختم کرنے کا کہ نہیں؟ اس کو ریزالو کروا دیں. کیا کہیں گے آپ عرفان صاحب؟ میں ایک ریکویسٹ کروں گا, ٹھیک ہے کریں. لاہور کو 4 تحصیلیں 4 ڈسٹرکٹ میں کنورٹ کرتے ہیں. یہ کراچی میں بھی 4 ڈسٹرکٹ ہے, ٹھیک ہے, لیکن کورٹ پریمیسز ایک ہیں, 4 کے 4 سیشن جج, اور ان تمام کورٹس کے ایک ہی جگہ پہ بٹھایا ہوا ہے. ہمیں کوئی بہتر پریمیسز دے کے اس میں کر سکتے ہیں, وہاں پر کر دیں, تو انشاءاللہ یہ ہڑتال ہم کو خوشی سے نہیں کر رہے. ہاں بالکل ایسے ہی کہ اگر سائلین پریشان ہے تو وکلا حضرات بھی خود پریشان ہے کہ وہ یہاں جائیں یا وہاں جائیں, تو اس لیے بیٹھ کر اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے. میاں عرفان اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. حسیب صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, سیر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ یہاں پر آئے, اپنے خیالات کا اظہار کیا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.